जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को कलअदम तंजीम करार दे दिया गया। आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर के महकमा दाखिला ने अहम नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक तंजीम के खिलाफ अमन व सलामती को नुकसान पहुँचाने के माकूल शवाहिद मौजूद हैं। तंजीम पर नफरत को फ़रोग़ देने और रियासती अमन को मुतासिर करने के इल्ज़ामात हैं। महकमा दाखिला के मुताबिक किसी भी तंजीम को अवामी अमन, सलामती और रियासती नज़्म व ज़ब्त को ख़तरे में डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आवाम के लिए एक और खुशखबरी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 4 रुपए की कमी कर दी गई। हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत 4 रुपए कम कर दी। फ़ी लीटर पेट्रोल 377 रुपए 78 पैसे का हो गया। डीजल की कीमत 380 रुपए 78 पैसे बरकरार है। वज़ारत पेट्रोलियम का नोटिफिकेशन जारी। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम का वक्त ख़त्म। आखिरी रोज़ बिलावल भुट्टो जरदारी का शाही पोलो ग्राउंड में जलसे से खिताब। कहा कि सदर जरदारी ने पाकिस्तान से गैर मुल्की अड्डे बंद कराए, मेहमानों को जाने का कहा। भुट्टो ने एटम बम दिया, बेनज़ीर ने मिसाइल टेक्नोलॉजी। मुल्क का दिफा आज भी पीपी कर रही है। बिलावल की नाम लिए बगैर नून लीग पर तनकीद। कहा कि 18वीं तरमीम का सबसे ज़्यादा फ़ायदा पंजाब को हुआ, मगर अब वो इसका दिफा करने को तैयार नहीं। गिलगित बल्तिस्तान में क्या काम करेंगे? गुज़िश्ता इंतखाबात में अवामी वोट पर डाका डाला गया। अवाम इस बार फॉर्म 45 का बंदोबस्त करें। नून लीग का स्कर्दू GBA 10 में पावर शो। जलसे से ख्वाजा साद रफ़ीक का खिताब। खित्ते की तरक्की के लिए मिसाक गिलगित बल्तिस्तान को ज़रूरी करार दे दिया। गिलगित को NFC अवार्ड में हिस्सा देने का वादा। कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को तवानाई बहरान से निजात दिलाएंगे। अवाम वोट की ताकत से अपना मुस्तकबिल बदलने पर कादिर हैं। GB के अवाम हमारे माथे का झूमर हैं। सियासी जमातों और रियासती इदारों के दरमियान मुआहिदा होना चाहिए कि सरमाया किस तरह लगाया जाए, यहाँ के वसाइल से किस तरह फ़ायदा उठाया जा सके। कराची मुल्क की बर्बादी की अलामत बन गया। गिलगित बल्तिस्तान की इंतखाबी मुहिम में कराची की ज़बोहाली की गूंज। हुंजा में वर्कर कन्वेंशन से खुर्रम दस्तगीर का खिताब। कहा कि 7 जून को अवाम ने फैसला करना है कि गिलगित बल्तिस्तान को कराची बनाना है या लाहौर। सड़कें वही बनाएंगे जिन्होंने माजी में शाहराहों का जाल बिछाया। कैप्टन सफदर ने भी बिलावल पर तीर चला दिए। कहा कि पानी होती है तो बारिश होती है, यहाँ तो बर्फबारी होती है। नवाज शरीफ के 3 साल निकाल दें तो गिलगित में सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान का नारा नजर आएगा। मेयर कराची शहर पर तनकीद का बुरा मान गए। कहा कि कराची गरीब परवर शहर है, मेहनत कशों का सहारा बनता है। चाहते हैं कि हुंजा कराची जैसा बने। पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवामी खिदमत को तरजीह दी। हुकूमत का छोटे दुकानदारों के लिए फिक्स टैक्स स्कीम का ऐलान। स्कीम सालाना 20 करोड़ या उससे कम फरोख्त करने वाले दुकानदारों पर होगी। दुकानदारों को एक सफ़े का फॉर्म भरकर कम से कम 25,000 रुपये नक़द जमा कराना होंगे। स्कीम में नॉन फाइलर और फाइलर दुकानदार शामिल होंगे। 1% फिक्स टैक्स होगा। विद होल्डिंग टैक्स पहले से कटा हुआ हो तो एडजस्ट होगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि स्कीम छोटे दुकानदारों की मुशावरत और मुतालबात के साथ लाई जा रही है। FBR से प्लेट मिलेगी जिस पर दुकानदार का नाम और तफसीलात होंगी। पॉइंट ऑफ सेल से इस्तिस्ना मिल जाएगा। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना बिलाल अज़हर कियानी की वजाहत। मुल्क भर की ताजिर बिरादरी का नए टैक्स मॉडल का खैर मकदम। और ईरान के मामले पर बड़ी कामयाबी हासिल हो रही है। ईरान कभी भी जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। अमरीकी सदर की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा कि ईरान की ऐसी पोजीशन नहीं है कि वो जौहरी हथियार बना सके। आबनाए हुर्मुज़ की सूरत हाल मामूल पर आने के बाद तेल की कीमतों में नुमायां कमी आ जाएगी। आबी गुज़रगाह के बहरान के हल में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को कलअदम तंजीम करार दे दिया गया।
آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر کے محکمہ داخلہ نے اہم نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق تنظیم کے خلاف امن و سلامتی کو نقصان پہنچانے کے معقول شواہد موجود ہیں۔ تنظیم پر نفرت کو فروغ دینے اور ریاستی امن کو متاثر کرنے کے الزامات ہیں۔ محکمہ داخلہ کے مطابق کسی بھی تنظیم کو عوامی امن، سلامتی اور ریاستی نظم و ضبط کو خطرے میں ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ عوام کے لیے ایک اور خوشخبری، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 4 روپے کی کمی کر دی گئی۔ حکومت نے پیٹرول کی قیمت 4 روپے کم کر دی۔ فی لیٹر پیٹرول 377 روپے 78 پیسے کا ہو گیا۔ ڈیزل کی قیمت 380 روپے 78 پیسے برقرار ہے۔ وزارت پیٹرولیم کا نوٹیفیکیشن جاری۔ گلگت بلتستان میں انتخابی مہم کا وقت ختم۔ آخری روز بلاول بھٹو زرداری کا شاہی پولو گراؤنڈ میں جلسے سے خطاب۔ کہا کہ صدر زرداری نے پاکستان سے غیر ملکی اڈے بند کرائے، مہمانوں کو جانے کا کہا۔ بھٹو نے ایٹم بم دیا، بے نظیر نے میزائل ٹیکنالوجی، ملک کا دفاع آج بھی پی پی کر رہی ہے۔ بلاول کی نام لیے بغیر نون لیگ پر تنقید۔ کہا کہ 18ویں ترمیم کا سب سے زیادہ فائدہ پنجاب کو ہوا، مگر اب وہ اس کا دفاع کرنے کو تیار نہیں۔ گلگت بلتستان میں کیا کام کریں گے؟ گزشتہ انتخابات میں عوامی ووٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ عوام اس بار فارم 45 کا بندوبست کریں۔ نون لیگ کا اسکردو جی بی اے 10 میں پاور شو، جلسے سے خواجہ سعد رفیق کا خطاب۔ خطے کی ترقی کے لیے میثاق گلگت بلتستان کو ضروری قرار دے دیا۔ گلگت کو NFC ایوارڈ میں حصہ دینے کا وعدہ۔ کہا کہ گلگت بلتستان کے عوام کو توانائی بحران سے نجات دلائیں گے۔ عوام ووٹ کی طاقت سے اپنا مستقبل بدلنے پر قادر ہیں۔ جی بی کے عوام ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں۔ سیاسی جماعتوں اور ریاستی اداروں کے درمیان معاہدہ ہونا چاہیے کہ سرمایہ کس طرح لگایا جائے، یہاں کے وسائل سے کس طرح فائدہ اٹھایا جا سکے۔ کراچی ملک کی بربادی کی علامت بن گیا۔ گلگت بلتستان کی انتخابی مہم میں کراچی کی زب و حالی کی گونج۔ ہنزا میں ورکر کنونشن سے خرم دستگیر کا خطاب۔ کہا کہ 7 جون کو عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ گلگت بلتستان کو کراچی بنانا ہے یا لاہور۔ سڑکیں وہی بنائیں گے جنہوں نے ماضی میں شاہراہوں کا جال بچھایا۔ کیپٹن صفدر نے بھی بلاول پر تیر چلا دیے۔ کہا کہ پانی ہوتی ہے تو بارش ہوتی ہے، یہاں تو برف باری ہوتی ہے۔ نواز شریف کے 3 سال نکال دیں تو گلگت میں صرف روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ نظر آئے گا۔ میئر کراچی شہر پر تنقید کا برا مان گئے۔ کہا کہ کراچی غریب پرور شہر ہے، محنت کشوں کا سہارا بنتا ہے، چاہتے ہیں کہ ہنزا کراچی جیسا بنے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوامی خدمت کو ترجیح دی۔ حکومت کا چھوٹے دکانداروں کے لیے فکس ٹیکس اسکیم کا اعلان۔ اسکیم سالانہ 20 کروڑ یا اس سے کم فروخت کرنے والے دکانداروں پر ہوگی۔ دکانداروں کو ایک صفحے کا فارم بھر کر کم از کم 25,000 روپے نقد جمع کرانا ہوں گے۔ اسکیم میں نان فائلر اور فائلر دکاندار شامل ہوں گے۔ 1% فکس ٹیکس ہوگا، ود ہولڈنگ ٹیکس پہلے سے کٹا ہوا ہو تو ایڈجسٹ ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ اسکیم چھوٹے دکانداروں کی مشاورت اور مطالبات کے ساتھ لائی جا رہی ہے۔ FBR سے پلیٹ ملے گی جس پر دکاندار کا نام اور تفصیلات ہوں گی۔ پوائنٹ آف سیل سے استثناء مل جائے گا۔ وزیر مملکت برائے خزانہ بلال اظہر کیانی کی وضاحت۔ ملک بھر کی تاجر برادری کا نئے ٹیکس ماڈل کا خیر مقدم۔ اور ایران کے معاملے پر بڑی کامیابی حاصل ہو رہی ہے۔ ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکے گا۔ امریکی صدر کی صحافیوں سے گفتگو۔ کہا کہ ایران کی ایسی پوزیشن نہیں ہے کہ وہ جوہری ہتھیار بنا سکے۔ آبنائے ہرمز کی صورتحال معمول پر آنے کے بعد تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی آ جائے گی۔ آبی گزرگاہ کے بحران کے حل میں زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔